हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू ज़ुनैरा अज़हर ऑफिशियल। कल 14 अगस्त पे जो मैंने वीडियो की वो काफ़ी हार्ड हिटिंग थी, हार्ड फैक्ट्स थे उसमें और सच थे, ज़रूरी थे कि उन पे भी कोई बात करे। लेकिन उसमें जो मेरे ख्याल है सबसे मेन फोकस था मेरा वो था मैनिपुलेशन पे, और साइकोलॉजी ऑफ मैनिपुलेशन को अगर आप समझ लें तो आपको लाइफ में बहुत सारे मसले खुद ही समझ में आते जाते हैं। होता ये कि हम ज़्यादातर मैनिपुलेट हो रहे होते हैं सिचुएशंस से, सर्कमस्टांसेस से, और सबसे बड़ी मैनिपुलेशन लाइफ में ये है कि आप किसी पे डिपेंडेंट हों। तो क्या ऐसा किया जाए? आप बहुत सारी बुक्स देखेंगे दुनिया में लिखी गई हैं, सेल्फ हेल्प के लिए बुक्स लिखी गई हैं, साइकोलॉजिकल असेसमेंट्स के लिए, साइकोलॉजिकल एडवाइस के लिए, पर्सनल स्किल डेवलपमेंट के लिए, लेकिन कोई एक रूल ऑफ थंब कोई नहीं बताता। हर कोई वेरियस वेज में डिफरेंट बात कर रहा होता है, क्योंकि वो डिफरेंट ऑथर्स के अपने एक्सपीरियंसेस होते हैं। जो मैंने सीखा है लाइफ के एक्सपीरियंस से, ख़ुद अपनी लाइफ से भी और दूसरों को देख के भी, ट्रैवल करके, एक्सपोजर इटसेल्फ बहुत बड़ा टीचर होता है। जब आप दुनिया में फिरते हैं, लोगों से मिलते हैं, तो आपको जो एक्सपोजर मिलता है उस लर्निंग का कोई मुकाबला नहीं है। डिपेंड करता है कि आप उससे लर्न करना चाह रहे हो या आपने अपने आँखें और कान बंद रखे हुए हैं कि लर्न कुछ नहीं करना, सिर्फ देखना है। तो मैं ऑब्ज़र्व बहुत करती हूँ चीज़ों को, और आई ट्राई टू लर्न फ्रॉम दैट। मेरे ख्याल है अगर आप 5 अल्फाज अपनी लाइफ का मोटो बना लें, लाइफ बहुत आसान हो जाती है। आसान ऐसे नहीं हो जाती कि कोई बटन दबाया और डॉलर्स आना शुरू हो गए, और कोई स्किल ऐसी डेवलप की जो और किसी के पास नहीं है। स्किल सेट आपने अपना खुद डिफ़ाइन करना है। आपने सिर्फ अपना माइंड सेट चेंज करना है। माइंड सेट चेंज करना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। पाकिस्तान में प्रॉब्लम ये है कि हमारे पेरेंट्स हमें प्यार से बहुत पैम्पर्ड रखते हैं। शुरू से आहिस्ता आहिस्ता स्कूलिंग स्टार्ट की, स्कूल में भी हम बहुत पैम्पर्ड फील करते हैं। ओ लेवल्स, ए लेवल्स, मैट्रिक के बाद तक बच्चे फ़ीस माँ बाप से ले रहे हैं। पेरेंट्स कमाई इसलिए रहे हैं कि उन्होंने बच्चों को पढ़ाना होता है। उसके बाद वो बच्चे जब पढ़ जाते हैं तो जॉब मिल गई है तो ठीक है, नहीं मिली तो भी कोई बात नहीं, पेरेंट्स सपोर्ट करते रहते हैं। यूँ लगता है जिस तरह पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी यही है कि वो सारी उम्र अपने बच्चों की प्रॉब्लम्स सॉल्व करते रहें। अब बच्चों ने किस स्टेज पे ये ख़ुद डिफ़ाइन करना है कि अब हम एडल्ट्स हैं, अब कुछ हमारी भी ज़िम्मेदारी है अपने लिए। Does it look nice that you are 20 years old, 25 years old, 30 years old and you are still dependent on your parents? सोशल सिस्टम हमारा ऐसा है कि माँ बाप माइंड भी नहीं करते कि वो मुस्तकिल आप पे स्पेंड किए जा रहे हैं। अगर कोई बच्चा जो एडल्ट हो गया, बड़ा हो गया, सेटल नहीं हो रहा, कोई बात नहीं, वो उसको घर से मिलता रहेगा सब कुछ, और कुछ नहीं तो कम अज़ कम क्योंकि वो घर में रह रहा है तो ही और शी डजंट हैज़ टू वरी अबाउट कि बिजली का बिल कौन देगा, गैस, इलेक्ट्रिसिटी, ये सारी सर्विसेज कहाँ से पे हो रही हैं। इसलिए मैं ये सारी चीज़ें काउंट कर रही हूँ, क्योंकि ये चीज़ें वो हैं जो हम फॉर ग्रांटेड लेते हैं। इस सारी उम्र हमारे पेरेंट्स इसकी ज़िम्मेदारी लिए रखते हैं। बाहर के ममालिक में 18 साल के बाद यू आर ऑन योर ओन। आपने ख़ुद बाहर निकलना है। हायर स्टडीज़ करनी है तो स्टूडेंट लोन्स मिलते हैं, और अगर पढ़ना नहीं है तो जॉब्स, हर तरह की जॉब्स हैं, कोई जॉब छोटी बड़ी नहीं है, हर तरह की जॉब्स हैं। ख़ुद आप डिफ़ाइन करते हैं आपने किस रास्ते पे जाना है, तो हम क्यों नहीं कर सकते? 18 ईयर्स से ऊपर अगर आप हो जाएं तो आप कोई और जॉब करते हुए शर्माते क्यों हैं? सिर्फ इसलिए कि आपके फादर और आपकी मदर शायद समझते हो कि हमारा बच्चा जाके ये छोटी सी जॉब करेगा। उनको ऐसा इसलिए नहीं सोचना चाहिए कि आपके बच्चे को ये डिस्कम्फर्ट मिलनी चाहिए ताकि वो ज़िंदगी में जो ऑड्स आते हैं उनको फेस करने का आदी बन जाए। ये आपकी ट्रेनिंग है, ये आपने अपनी खुद करनी है, और ये पेरेंट्स को भी अपना माइंड सेट यहाँ पे तब्दील करना पड़ेगा, जो सारी उम्र पैम्पर्ड रखते हैं, सारी उम्र प्रोटेक्टेड रखते हैं अपने बच्चों को। एंड में हर फैमिली में कोई ना कोई एक फिगर ऐसा ज़रूर होता है जो हाई अचीवर नहीं होता, जो कहीं नहीं पहुंच पाता, लेकिन वो अपने लिए 2 वक्त की रोटी का भी बंदोबस्त नहीं कर पाता। वाई? फिर हमारी प्रॉपर्टी पे भी नज़र होती है, पेरेंट्स की बनाई हुई प्रॉपर्टी।
اٹس ویری شیمفل. ہمارے معاشرے میں لوگ بیواؤں کے پلاٹس کھا جاتے ہیں, بیواؤں کا حق کھا جاتے ہیں, بہنوں کو حصہ نہیں دیتے جائیداد میں, بھائی اگر ان کو جائیداد نظر آ رہی ہو آپس میں لڑ پڑتے ہیں. اس سب کو ذہن سے نکال کیوں نہیں دیتے؟ اگر وہ آپ کا ہے, آپ کے پیرنٹس آپ کے لیے کسی وقت میں لکھ کے چھوڑ جائیں گے, وہ ان کی مرضی ہے, وہ ان کا تھا, وہ ان کی کمائی تھی, وہ ان کی محنت تھی. آپ پیراسائٹ بن کے اس پہ نظر رکھ کے کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ یہ مینیپولیشن ایک اور فارم ہے جس میں شاید کسی سٹیج پہ کئی دفعہ پیرنٹس بھی مینیپولیٹ کرتے ہیں کہ بچے ان کے پاس رہیں, زبردستی پاس رکھتے ہیں, چاہے دن میں بات نہ کرتے ہوں آپس میں, اور بچے بھی رہ لیتے ہیں کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ جواب میں کچھ نہ کچھ تو کمپنسیٹ ہو ہی جائے گا. اگر آپ کے رشتے مینیپولیشن کی بیس پہ بنے ہوئے ہیں تو بہتر ہے وہ رشتے ختم ہو جائیں. اور اگر آپ کو معلوم ہے کہ آپ کو ان چیزوں سے کوئی غرض نہیں ہے, آپ ویسے ہی اپنے پیرنٹس کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا آپ کے پیرنٹس آپ کو رکھنا چاہتے ہیں, دیٹس اے سیپریٹ ایشو. بٹ لائف میں ڈپینڈنسی جب بھی کریٹ ہوتی ہے وہ مینیپولیشن ہوتی ہے. ڈونٹ لیٹ دیٹ ہیپن ان یور لائف. اپنی لائف خود ڈیفائن کریں. 5 words. یو آر آن یور اون. لائف میں کبھی کبھی نہ پیسہ کام آتا ہے, نہ آپ کے پیرنٹس اور آپ کی فیملی کا بہت بڑا نام. سرکمسٹانسز کسی بھی وقت چینج ہو سکتے ہیں, حالات کیسے بھی ہو سکتے ہیں. آپ کو ورسٹ کا عادی ہونا چاہیے, تب آپ بیسٹ انجوائے کر سکیں گے. اور یہ جو ہمارا کلچر ہے, کلچر آف شیکلز, جو ہم نے خود کریٹ کیا ہوا ہے, 5 6 بہن بھائی ایک ہی گھر میں رہ رہے ہیں. آپ ایڈلٹس ہیں, گیٹ آؤٹ آف دیئر. خود کمائیں, اپنا گھر افورڈ کریں, اپنی فیملی بنائیں, اور اس کے بعد ایک دوسرے سے ملیں تو یقین کریں عزت سے ملیں گے. ادروائز کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے, ادروائز کلیشز ہوتے ہیں. اور بہت اچھے فیملی ریلیشنز ہوں یا نہ ہوں, اگر بیچ میں پیسہ انوالوڈ ہے تو وہ ویسے ہی مینیپولیشن ہے. سو یہ 5 words میرے خیال ہے لائف میں کسی بھی سٹیج پہ آپ کو گیم چینجر کے طور پہ مل سکتے ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے کہ اگر 2 منٹ کے لیے آپ سوچیں کہ آج آپ کے پاس جو ریسورسز ہیں یہ نہیں ہیں تو کل کیا کرنا ہے, کل کے دن سے لائف کیسے ڈیفائن کرنی ہے. ہو سکتا ہے آپ کو کسی ہوٹل میں کسی جگہ پہ ڈش واشنگ کرنی پڑے. واٹ از رانگ ود دیٹ؟ یو شوڈ بی پراؤڈ آف اٹ کہ آپ اپنے ہاتھ سے کام کر رہے ہیں, خود کما رہے ہیں, تھوڑا کما رہے ہیں, زیادہ کما رہے ہیں. تو یہ جو ذہنی غلامی ہے کہ ہم نے ایک خاص قسم کے نام دیے ہوئے ہیں کچھ مائنورٹیز کو, اور ان کے لیے کام بھی چھوٹے ڈیڈیکیٹ کیے ہوئے, اور ان کو ہم چھوٹا سمجھتے ہیں اس لیے ان کو وہ کام کرنے کو دیتے ہیں. مثلاً سینیٹری کا کام, سینیٹیشن صاف کرنا اینڈ آل دیٹ. میں وہ لفظ نہیں بولنا چاہتی, بٹ آپ سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہی ہوں. سو وہ کام اگر آپ ان انسانوں سے کرا سکتے ہیں تو خود کیوں نہیں کر سکتے؟ اور وہ کہاں گئی آپ کی ایکوالٹی؟ وہ کہاں گیا آپ کا مذہب جو کہتا ہے کہ کسی کو کسی پہ فوقیت نہیں ہے؟ تو رولز وہی ہیں جو ڈیفائن ہو گئے ہیں. ہم نے ان کو اپنی مرضی سے چینج کر کے ڈسٹارٹ کر کے اتنا بدشکل کر دیا ہے کہ آج معاشرہ یہاں تک پہنچا ہے. سو مائی ایڈوائس ٹو دا اسٹوڈنٹس اسپیشلی, سمجھ لیں یو آر آن یور اون. پیرنٹس آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں, تھینک یو, سے تھینک یو. ان کی ذمہ داری نہیں ہے, وہ پھر بھی کر رہے ہیں. اینڈ ٹرائی ٹو بی آن یور اون 2 feet ایز سون ایز یو کین. اور وہ ایڈلٹس جو ابھی تک جائیدادوں پہ نظر رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں, ابھی تک پلاننگز ایسی کر رہے ہیں لائف میں جس سے کوئی شارٹ کٹ مل جائے, یو ریئلی آر آن یور اون. یہ یاد رکھیں, کبھی نہ کبھی آپ کو ایسا دھچکا لگے گا کہ آپ کو لگے گا میں نے تو بڑی زبردست لائف پلان کی تھی, بڑے زبردست شارٹ کٹس لیے تھے. شارٹ کٹس نیور لاسٹ. سو ریممبر the 5 words. You are on your own. See you tomorrow.